बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। नाजरीन, एक मरतबा हम समंदर के सफ़र पर निकले। मुसाफिरों की कुल तादाद 30 थी और हम सब कश्ती में सवार थे। हमारा सफ़र इंतहाई इत्मीनान के साथ काट रहा था कि अचानक हवा चलना शुरू हुई और समंदर में तूफान आ गया। इस शदीद हवा और तूफानी लहरों की वजह से हमारी कश्ती और समंदर में मौजूद दीगर तमाम कश्तियां डोलती जा रही थी। कश्ती के मुसाफिर इस सूरत हाल से परेशान हो गए और हर कोई अपने अपने खुदाओं को पुकारने लगा, क्योंकि किसी को कुछ समझ में ना आ रहा था कि क्या किया जाए। समंदर में से उठने वाली लहरें हर तरफ से कश्ती को अपनी लपेट में ले रही थी। थक हार के मल्ला ने भी चप्पू चलाने छोड़ दिए और एक तरफ बैठ गया। अब हर किसी को यकीन हो गया था कि मौत यकीनी है। सूरज गरूब और उसकी रोशनी आहिस्ता आहिस्ता खत्म होती जा रही थी। अंधेरा हो रहा था और मंजिल का कोई पता नहीं था। ये भी पता ना था कि समंदर की लहरें कश्ती को कहाँ ले जा रही हैं और कब तक कश्ती सलामत बच सकेगी। इस खौफ व हरास में रात कट गई और सुबह की किरणों की वजह से हर तरफ उजाला हो गया। कश्ती के रात पर हिचकोले खाने के बाद किसी को खबर ना थी कि हम कहाँ पर हैं। फिर अगला दिन भी इसी कैफियत में गुजरा और यूं ही रात और दिन आते रहे और हमारी कश्ती को समंदर में फंसे पूरे 30 दिन हो गए। फिर अचानक 30 दिन की इस परेशानी के बाद भूले भटके मुसाफिरों को दूर से ऐसा नजर आया जैसे कुछ दरख्त समंदर में खड़े हों। 30 दिन से मुसीबत में फंसे मुसाफिरों को ये मनाजर देख उम्मीद की कुछ किरण नजर आई और मल्लाह ने जल्द से जल्द वहां पहुंचने के लिए पूरी ताकत के साथ चप्पू चलाना शुरू कर दिए और कश्ती को तेजी से इन दरख्तों की जानिब ले गया। कश्ती में मौजूद मुसाफिर, जिनको यकीन हो गया था कि अब मौत के अलावा कुछ नहीं, इनके चेहरों पर जिंदगी की उम्मीद नजर आने लगी। ये कश्ती जैसे जैसे करीब होती गई दरख्त साफ नजर आने लगे। मल्लाह भी पूरी कुव्वत के साथ कश्ती चला रहा था कि सूरज गुरूब होने से पहले इन दरख्तों तक पहुंच जाएं, ताकि अंधेरा होने से हम इस आखिरी उम्मीद से भी हाथ ना धो बैठे। नाजरीन, जब कश्ती आगे बढ़ी तो सारे मुसाफिरों को ये जानकर खुशी हुई कि ये समंदर में वाक़या कोई जजीरा है। अभी तक सूरज मुकम्मल गरूब नहीं हुआ था कि कश्ती जजीरे के किनारे जा लगी। मुसाफिरों को इस जजीरे पर उतरे ज्यादा देर नहीं हुई थी कि दरख्तों के बीच में से एक अजीबो गरीब जानवर निकला। इस जानवर के पूरे जिस्म पर बाल थे और वो बाल इस कदर लंबे और घने थे कि ये मालूम ही नहीं होता था कि जानवर का अगला हिस्सा कौन सा और पिछला हिस्सा कौन सा है। सारे मुसाफिर इस जानवर को देखकर हैरानो परेशान हो गए, क्योंकि इनमें से किसी ने भी पहले कभी ऐसा जानवर ना देखा था। मुसाफिरों ने आपस में पूछना शुरू किया कि जाने ये क्या बुला है। इससे पहले कि कोई बोलता, वो जानवर खुद ही बोलने लगा। नाज़रीन, इस जानवर के इंसानों की तरह कलाम करने से तमाम लोग मजीद परेशान हो गए, क्योंकि आज तक उन्होंने कभी ऐसा जानवर नहीं देखा था जो इंसानों की तरह कलाम करता हो। अब सारे लोग सोचने लगे कि हो ना हो ये कोई जिन है जो हमारे सामने आ गया है। तुम्हारे जासूसी का मकसद क्या है और तुम किसके लिए जासूसी करते हो? एक मुसाफिर ने हिम्मत करके इससे बात की। मैं जिसके लिए जासूसी करता हूँ उसे तुम लोगों से मिलने का बेहद शौक है और वो तुमसे बातें करना चाहता है, लिहाजा तुम लोग मेरे साथ चलो, वो जानवर बोलने लगा। ये अल्फाज सुनकर वो तमाम मुसाफिर मजीद परेशान हो गए और चुपचाप इस जानवर के पीछे चल दिए। फिर वो जानवर दरख्तों के पीछे से होता हुआ एक पुराने महल के सामने जाकर खड़ा हो गया। महल को चारों तरफ से बड़े बड़े दराज दरख्तों ने घेर रखा हुआ था।
مسافروں نے وہاں پہنچ کر پریشان نظروں سے محل دیکھا اور پھر جانور کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگے۔ جانور پھر آگے آگے چلنے لگا اور سبھی مسافروں کو ایک بڑے دروازے سے گزارتے ہوئے محل کے اندر لے گیا۔ محل کے اندر داخل ہوتے ہوئے سب لوگوں نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا شخص زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا اور رہائی کے لیے کوششیں کر رہا تھا۔ ہم نے اس سے پہلے اتنا بڑا اور اتنے رعب والا شخص کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ایک مسافر نے ہمت کر کے پوچھا کہ تم کون ہو؟ میں کیا ہوں اور کون ہوں یہ تو تم جان ہی لوگے، پہلے تم لوگ بتاؤ کہ تم کون ہو؟ اس نے سوال کرنے والے مسافر سے پوچھا۔ پھر مسافر بولا، ہم عرب قبائل لحم اور جذام کے لوگ ہیں۔ اس کے ساتھ اس مسافر نے یہاں پہنچنے کی ساری داستان بھی بتا دی۔ ناظرین، اس قید میں جکڑے ہوئے شخص نے بولا، ذرا مجھے نہلستان بسام کے متعلق تو بتاؤ، اس کے متعلق کیا جاننا چاہتے ہو؟ ایک مسافر نے سوال کیا۔ خبردار، اس میں پھل لگنا عنقریب بند ہو جائے گا، وہ قیدی غصیلے انداز میں بولا۔ پھر مسافروں سے مخاطب ہو کر بولا، تم بسان کے دریاؤں کے متعلق تو بتاؤ۔ پھر انہوں نے پوچھا، دریاؤں کے متعلق کیا جاننا چاہتے ہو؟ اس نے پوچھا کہ وہاں پانی ہے؟ مسافروں نے کہا، بالکل ہے۔ وہ قیدی بولا کہ عنقریب وہاں سے پانی بھی ختم ہو جائے گا۔ پھر وہ قیدی کہنے لگا کہ زغر کے چشمے کے متعلق بتاؤ، اب کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ مسافر نے کہا، یہی کہ وہاں پانی ہے اور اس چشمے سے لوگ کھیتی باڑی کرتے ہیں۔ پھر وہ کہنے لگا کہ امیوں کے نبی محمد کے بارے میں بتاؤ۔ مسافروں نے کہا کہ انہوں نے مکہ سے اپنی دعوت کا اعلان کیا اور اب وہ مکہ سے ہجرت کر کے یثرب میں آ گئے ہیں۔ کیا وہ عرب کے لوگوں کے ساتھ کوئی لڑائی لڑے اور عربوں نے لڑائی میں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ قیدی نے سوال کیا۔ مسافروں نے جواب دیا کہ بہت سے عربوں پر غالب رہے اور بہت سے عربوں نے تو ان کی اطاعت بھی کر لی، اور یہ سنتے ہی وہ غصے سے پکارا اور زنجیروں کو جھٹکا دینے لگا۔ پھر مسافروں کو مخاطب ہو کر بولنے لگا کہ اب میں بتاتا ہوں کہ میں کون ہوں۔ میں دجال ہوں اور تمہاری باتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ مجھے یہاں سے نکلنے کی اجازت ملے گی۔ میں پھر اس جزیرے سے نکلوں گا اور 40 دن میں ساری دنیا گھوموں گا۔ دنیا کی کوئی بستی یا گاؤں ایسا نہ ہوگا جہاں سے میرا گزر نہ ہو۔ ہاں، مکہ اور مدینہ میں جانا میرے بس سے باہر ہے، مجھے وہاں جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ میں اگر ان دونوں شہروں میں جانے کی کوشش بھی کروں گا تو فرشتے میرے سامنے رکاوٹ بن جائیں گے، ان کے ہاتھوں میں تلواریں ہوں گی اور وہ مجھ سے لڑیں گے۔ یہ داستان ایک صحابی نے سنائی جو اسلام قبول کرنے سے پہلے ایک عیسائی تھے۔ ناظرین، یہ عجیب و غریب سا واقعہ دیکھنے کے بعد وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اسلام قبول کر لیا۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دجال کے فتنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔